वहाँ पर मौजूद थे चीफ मिनिस्टर आपके केपी के। उन्होंने कल असम्बली में बयान में कहा कि दहशतगर्द घरों में आते हैं और खाना मांगते हैं। जब उनको खाना दिया जाता है, क्योंकि दहशतगर्द हैं, तो फिर उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस वाले आते हैं, वो कहते हैं इनको खाना क्यों दिया। क्या वाक़तन ये बयान जो है अब वो तमाम आर्गूमेंट के जी हमें हालात पर काबू पाने के लिए कोई और रास्ता अख्तियार करना चाहिए, उसको डिफीट नहीं कर रहा है? जब दहशतगर्द चूल्हे तक पहुँच जाता है तो उसके बाद फिर ये बहस के किसने किसको निकाला, क्या फिरोही नहीं बन जाती? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। शुक्रिया आपका तलत साहब। देखें, इस तरह है कि अनफॉर्चुनेटली 2 दिनों से जो बयानिया बनाया जा रहा है कि ना कोई ऑपरेशन हो रहा है, ना कुछ भी नहीं हो रहा, ना हमने इनखला का कहा है, तो मेरे ख्याल में ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। ये मेरे ख्याल में बहुत बड़ा यू टर्न है उनकी तरफ से। उसकी वजह यह है कि ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड के ऊपर है। जहाँ तक हालात का ताल्लुक़ है तो उसके ऊपर मैं बाद में आता हूँ। लेकिन देखें, ये रवैया सारी पाकिस्तान को पता है कि फ्लोर ऑन द हाउस जो है वो कहा गया कि ऑपरेशन भी करेंगे और ढंकी की चोट पे ही करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की गई, DGSPR साहब की बातें, और वो भी मेरे ख्याल में रिकॉर्ड के ऊपर है। तो मेरे ख्याल में इस चीज़ के ऊपर यू टर्न लेना और सूबाई हुकूमत को इस चीज़ में जो है वो बदनाम करना, लेकिन सूबाई हुकूमत तो ये ब्लेम गेम, अगर मैं कटाकला में वैसे मैं जानना चाहता हूँ, सूबाई हुकूमत को तो ओन करना चाहिए। जब सूबाई हुकूमत का चीफ मिनिस्टर ये कह रहा है कि दहशतगर्द घर के चूल्हे तक पहुंच गए हैं, तो उसके बाद तो आपको अप्रिशिएट करना चाहिए। और ऑपरेशन जो है वो तो चल रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं, कोई नई वहाँ पर डिप्लॉयमेंट्स नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं है। लेकिन अगर होता भी है तो आपको पता है जब दहशतगर्द घरों पर कब्जे की सूरत में आ रहे हो तो फिर क्या करे रियासत वहाँ पर? आपको तो ओन करना चाहिए ना, आप उसके ऊपर एतराज़ करते हैं। देखें, हम तो यही कह रहे हैं ना कि फिर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ये ले लें कि क्रॉस बॉर्डर रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी थी, ये किसकी वजह से आए, किसकी माँ पे आए, किन्होंने जो है निगोसिएशन की जुलाई 2023 में जाके तो अफ़गानिस्तान एक वफद जाके तो उन्होंने निगोसिएशन की, तो फिर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ये उठाए। हाँ, ये बात ज़रूर है कि लोग हैं, लेकिन लोग अब से नहीं है, लेकिन उनके सर पे किसी का हाथ था। इस तरह नहीं थे कि वो इंडिपेंडेंट थे। ये तो सारी चीज़ें रिकॉर्ड पे है, गुड और बैड और ये चीज़ें फलाना ढिमकाना। तो मैं आपकी तमाम बातें मान लेता हूँ, मैं आपकी तमाम बातें मान लेता हूँ। मेरा सिर्फ सवाल ये है, मैं आपकी तमाम बातें मान लेता हूँ, अगर इसके ऊपर हम लंबी बहस कर सकते हैं, उधर नहीं जाते। मान लेते हैं कि जो आपने कहा ये गुड और बैड तालिबान थे, इसको प्रोटेक्ट किया गया, किसी को बचा के रखा, किसी को दोबारा आबाद कर दिया, ये बिल्कुल हुआ। लोग, आपने फरमाया लोग वहाँ पर मौजूद हैं। अब गुजारिश ये है कि लोग वहाँ पर मौजूद हैं, वो दहशतगर्द हैं, वो बच्चों के ऊपर हमले करते हैं, स्कूलों पर हमले करते हैं, पुलिस के ऊपर हमले करते हैं, उनको क्या निकालना नहीं है? और निकालने के लिए क्या करें, इसके ऊपर आइए ना। देखें तलत साहब, बिल्कुल ये जो एक्शन भी लेते हैं, IOBs भी इन्होंने किए हैं, इन्होंने एडमिट भी किया कि हमने हज़ारों IOBs किए हैं, लेकिन उनका कोई खातिर खा नतीजा नहीं निकला। आप बाजौड़ की मिसाल ले लेना। बाजौड़ में क्या हुआ? इन्होंने ये एडमिट किया कि 500-600 लोग हैं या 700 मैक्सिमम लोग हैं, पिछले कई महीनों से लगे हैं, ये रिज़ल्ट किसी के सामने। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि लोगों में ट्रस्ट डेफिसिट है। आप एक सूबाई हुकूमत को ऑन बोर्ड नहीं ले रहे उस चीज़ में, और ये किस तरह हम आपके साथ एक्सेप्ट कर सकते हैं कि आप ऑपरेशन कर दें। अवाम कभी भी ये नहीं देखती कि आपने उन लोगों को जो कसूरवार हैं उनको डैमेज किया हो। तो मेरे ख्याल में फिर शकूक को शोबा भी बढ़ते हैं, हुकूमतों में भी बढ़ते हैं, सियासी लोगों में भी बढ़ते हैं। तो ये सारा अगर आपको ये जमानत दे दी जाए, अगर आपको ये ज़मानत दे दी जाए, सूबाई हुकूमत को ये ज़मानत मिल जाए, और ये ज़मानत से मुराद ये नहीं है कि इसके अंदर कोई भाव ताव होगा, बैठ के आपने एपिक्स कमेटी के ज़रिए तय कर सकते हैं। अगर आपके पास ये ज़मानत मौजूद हो कि ऑपरेशन डिसाइसिव होगा, इन लोगों को वहाँ से निकाला जाएगा और हतमी तौर पर इनको सज़ाएँ दी जाएंगी और कोलैटरल डैमेज मिनिमाइज़ किया जाएगा, तो आपको फिर ज़ाहिर इस पर एतराज़ तो नहीं होगा ना?
ظاہری بات ہے ان کو دیکھیں، کور کمانڈر صاحب کو بھی اسپیشل سیکیورٹی کمیٹی میں اسپیکر صاحب نے طلب کیا ہوا ہے، دیکھتے ہیں کہ وہ اب آتے ہیں کہ نہیں آتے. اور جہاں تک ہماری صوبائی حکومت کا تعلق ہے تو ہم تو بارہا ان کو کہتے رہے ہیں کہ ہمیں اعتماد میں ایٹ لیسٹ لیا جائے، افغانستان کے معاملات میں ہمیں اعتماد میں لیا جائے، خیبر پختونخوا یا قبائلی اضلاع کے معاملات میں ہمیں اعتماد میں لیا جا رہا. لیکن میرے خیال میں یہ بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈی جی صاحب نے دھڑلے سے یہ ایڈمٹ کیا ہوا ہے اپنے پریس کانفرنس میں کہ ہم کریں گے اگر وہ چاہیں گے بھی یا نہیں بھی چاہیں گے. آپریشن تو کریں گے، مقصد یہ ہے کہ لیکن مجھے ابھی آپریشن سے جو یہ یو ٹرن لے رہے ہیں، نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ نیا آپریشن نہیں ہو رہا، موجودہ آپریشن کو ہم ایکسپینڈ کر رہے ہیں. چلیں اس کے اوپر واپس آتے ہیں. حکومت کا ایک جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، آج خواجہ آصف نے بھی اس کو بتایا اس کے بارے میں، اس کے بعد انفارمیشن منسٹر اس کو ٹویٹ بھی کیا، جو 26 اور 25 میں جس کا اجرا ہوا، جس کے تحت اس والنٹری موومنٹ لوگوں کی، وہ آپ کا جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ اس کو انڈیکیٹ کر رہا ہے. اس کے اندر یہ الفاظ میرے نہیں، اس کے اندر لکھا ہوا کہ از خود اپنی مرضی سے یہ لوگ وہاں سے نکلیں گے کیونکہ وہاں پر ہم نے کارروائی کرنی ہے. اور اس صوبائی حکومت کا، گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا ریلیف ریہیبلیٹیشن اینڈ سیٹلمنٹ ڈپارٹمنٹ کا ہے. تو آپ کو تو دسمبر سے پتا تھا کہ لوگوں نے نکلنا ہے. طلعت صاحب دیکھیں، ڈی سی صاحب جو ہیں وہ جرأت نہیں کر سکتے. میرے خیال میں وہ یہ چیزیں جو ہے وہ آپ کو بھی سمجھ ہے، ساری دنیا کو سمجھ ہے کہ وہ یہ جرأت نہیں کر سکتے. تو ظاہری بات ہے انہوں نے جو ہے فائلوں کا بیڈ جو ہے وہ کسی طریقے سے بھرنا ہوتا ہے، تو انہوں نے جو بھی ریزن لکھی ہیں وہ لکھی ہیں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ہم نے ریلیف ان کو دینا تھا، ہم اپنے لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ نہیں دیکھ سکتے تھے. اور یہ تو میرے خیال میں آپ لوگوں کا مین سٹریم میڈیا تو میری نظروں سے نہیں گزرا کہ وہاں پہ گیا ہو، کسی کا انٹرویو کیا ہو. لیکن سوشل میڈیا کے اوپر یہ ویڈیوز موجود ہے کہ وہاں پہ لوگ خود کہتے ہوتے ہیں کہ ہمارے آپ نے مجھے ویڈیوز بھیجی ہیں، میں نے وہ دیکھی ہیں. جی بالکل، آپ نے ویڈیوز مجھے بھجوائی ہیں، ہم نے دیکھی ہیں، ہم نے سنی ہیں. اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ کیوں نہیں ہم نے اس وقت چلائیں. اس وجہ سے نہیں کہ ہمارے پروگرام کے اوپر، اس وجہ سے کہ ہمیں اس کو اوتھینٹیکیٹ کرنا تھا. آپ نے جو مواد بھجوایا ہم اس کو ضرور چلائیں گے جب ہم اس کو اوتھینٹیکیٹ کر پائیں گے. رانا صاحب، آج ایک بڑی تفصیل کے ساتھ حکومت کے نمائندہ منسٹرز کی طرف سے، منسٹر دفاع کے اور انفارمیشن کے موجود تھے، انہوں نے پریس کانفرنس کی، آپ نے بھی دیکھی ہوگی، جس کے اندر کہا گیا کہ کوئی نیا آپریشن نہیں ہو رہا. اب آفتاب صاحب نے ایک نقطہ اٹھایا، وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ لوگوں کے ساتھ معاہدے کے ذریعے انخلا کر رہے ہیں اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نیا کوئی بڑا آپریشن نہیں ہو رہا، تو اس میں تو کھلا تضاد ہے. اگر پرانے ہی آپریشن چل رہے ہیں تو ان کو ویسے چلاتے رہیں جیسے پہلے چل رہے تھے انخلا کے بغیر. اب انخلا اتنے لوگوں کا ہوا ہے تو رانا صاحب کچھ نہ کچھ تو اون کریں، نہ کچھ نیا کرنے جا رہے ہیں وہاں پر، وہ بتائیں صوبائی حکومت کو. دیکھیں، صوبائی حکومت کو جو مجھے انفارمیشن ہے یا اس بارے میں جو میں نے معلوم کیا ہے کہ جس طرح سے آپریشنز تو جاری ہیں، یعنی جن کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کہا جاتا ہے، تو جب یہ بات طے ہو گئی کہ یہ جو تیرا ویلی ہے وہاں پہ جو ہے وہ دہشت گرد موجود ہیں، اور وہاں پہ ایک بہت بڑا رقبہ، کوئی 10-12 ہزار ایکڑ ایسا رقبہ ہے جہاں پہ افیم اور بھنگ اور باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ کاشت ہوتی ہیں. اور وہاں کے پہ ایک بہت بڑی، یعنی ان معنوں میں انڈسٹری کہہ لیں آپ، کہ وہاں پہ مقامی لوگ بھی کچھ ملوث ہیں